बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुबई में एक अरबी शख्स अपनी घरेलू मुलाजमा से ज़बरदस्ती ज़िना करता था। जब वो मुलाजमा हामला हो गई तो उसने अरबी शख्स को ना बताया, और फिर जब बच्चा पैदा हुआ तो फिर इस मुलाजमा ने जो अरबी शख्स के साथ किया, खुदारा एक दफ़ा लाजमी सुनिए। मुझे इस अरबी के घर काम करते हुए अभी 10 दिन ही गुजरे थे कि मैं खुद को गैर महफूज समझने लगी थी। मैं दिन रात के लिए दुबई में एक बंगले में मुलाजमत थी। इस बंगले की मालकिन एक अरबी औरत थी। उसने मुझे किचन के कामों के लिए रखा था। मैं बहुत अच्छा खाना बनाती थी, इसलिए इस औरत के मेरे हाथ के बने हुए खाने बेहद पसंद आए थे। इसलिए उसने मुझे एक माकूल रकम देकर अपने घर पर मुलाजमत पर रख लिया। उससे पहले मैं एक मामूली सी होटल में खाना बनाने का काम करती थी, जहाँ तनख्वाह भी कम थी और मेहनत भी ज्यादा। मेरी वालिदा बीमार थी और मैं ही वाहिद सहारा थी, और वो मेरी उम्र 18 साल थी। मैं देखने में बहुत खूबसूरत थी, लेकिन गुर्बत की वजह से मजबूरन घर से निकलना पड़ा। मेरा खाना इस होटल में आने वाले लोगों को बेहद पसंद आने लगा। वो अरबी औरत और उसका शोहर वहां पर अक्सर खाने के लिए आते थे। हालांकि वो लोग बहुत अमीर थे और हमारा होटल बहुत मामूली सा था, लेकिन यहाँ आने की इनकी असल वजह मेरे हाथ के खानों का जायका था, जो इन्हें खींच कर ले आता था। एक बार मेरी अम्मा का इंतकाल हो गया, इसलिए मैं होटल में खाना पकाने नहीं जा सकती। मेरी अम्मा के अलावा मेरा और कोई भी ना था। मैं तो सदमे में आ चुकी थी, लेकिन ये भी जानती थी कि अगर काम नहीं करूंगी तो गुजर बसर कैसे होगी। लेकिन मुझे 2 दिन की छुट्टी के बाद देखकर मालिक मुझ पर भड़क उठा। मुझ पर चीखने चिल्लाने लगा कि तुम्हारी वजह से मेरी एक दिन की सारी गाहक खराब हो गई। मेरे होटल के मालिक ने मुझे सब गाहकों के सामने ही जलील करना शुरू कर दिया। मैं रोने लगी। मैंने कहा, मेरी अम्मा मर चुकी है, मैं बेसहारा होकर आ गई हूँ, और आप बजाय मेरी बात समझने की मुझ पर चिल्ला रहे हैं। वो कहने लगा, तुम्हारी माँ मर गई तो मैं क्या करूँ? मैं पैसे काम करने के देता हूँ, छुट्टी करने की नहीं। निकलो मेरे होटल से बाहर, तुम जैसी लड़की को मुझे कोई जरूरत नहीं। वो अरबी औरत ये सब देख रहे थे। मैं रोती हुई होटल से बाहर निकल गई और दोनों मियाँ बीवी मेरे पास आए, और अरबी औरत कहने लगी, क्या तुम यहाँ के खाने बनाती हो? मैंने रोते हुए असबात में सर हिला दिया। वो कहने लगी, तुम्हारे हाथ में तो बहुत जायका है। फिर वो मुझे अपने साथ अपने घर ले गई। मैंने उसको सब कुछ बता दिया। वो कहने लगी, जितनी तनख्वाह वो होटल का मालिक तुम्हें देता था, मैं उससे भी ज्यादा दूंगी, और फिर तुम्हें रिहाइश के लिए क्वार्टर भी दूंगी, जहाँ पे तुम आराम से रह सकती हो। लेकिन मेरे पूरे किचन को आज के बाद तुम संभालोगी। मैं खुशी खुशी राजी हो गई। 10 दिन हुए थे मुझे वहां काम करते हुए। मेरी मालकिन मुझसे बेहद खुश थी, क्योंकि उसे नत नए खाने मिल रहे थे, और उसका शौहर भी मेरे खानों की बहुत तारीफें करता था। लेकिन जब से मैंने उसके घर में काम शुरू किया था, डाइनिंग टेबल पर खाने लगाने की जिम्मेदारी मेरी थी। यहाँ तक कि इनकी प्लेटों में इनके पसंदीदा खाने भी मैं ही डाल कर देती, और बस वो ऑर्डर करते। जब भी उसके शोहर के प्लेट में उसकी मनपसंद चीजें डालने लगती तो मुझे बड़ी बेबाक नजरों से देखने लगता। जैसे ही मैं उसकी प्लेट में शामी कबाब या कुछ भी रखने लगती, वो मेरा हाथ पकड़ लेता, कहता, बस एक ही कबाब ठीक है। मैं बेतहाशा घबरा कर अपना हाथ पीछे कर दी। जब उसकी तरफ देखती तो वो मुस्कुराने लगता। मेरे पास दुबई में अब कहीं भी कोई पनाहगाह नहीं थी, और वो औरत मुझे तनख्वाह भी अच्छी दे रही थी और रिहाइश भी। अगर मैं इसकी नौकरी छोड़ दी थी तो मेरे पास फिलहाल कोई भी नौकरी नहीं थी, इसलिए ये सब बर्दाश्त करने पर मजबूर थी। एक बार मैं किचन में शाम की चाय बना रही थी। मालकिन का ज्यादातर वक्त बाहर ही गुजरता था। वो अपनी ड्राइवर के साथ अक्सर बाहर ही रहती थी। कभी शॉपिंग करने चली जाती, कभी अपनी किसी दोस्त के घर। मालिक ऑफिस से वापस आकर बाकी पूरा वक्त वो लाउंज में बैठी टीवी देखते रहते। मैं किचन में काम कर रही थी, शाम की चाय का इंतजाम कर रही थी, जब मालिक किचन में दाखिल हुआ। किचन में मेरे अलावा और कोई भी मुलाजिम नहीं होता था, क्योंकि पूरा किचन सिर्फ मेरे हवाले था, और आज से पहले मालिक कभी किचन में आए भी नहीं थे। इसलिए मैं दुपट्टा उतारे बेनियाजी से बड़े सुकून से काम करती थी। मैं कबाब फ्राई कर रही थी कि मुझे लगा मेरे अकब में कोई खड़ा है। किसी की तेज चुभती हुई नजरें मुझे अपने वजूद पर महसूस हुई। मैंने यकदम ही पलट कर देखा तो घबरा के पीछे हटी थी। मालिक बिल्कुल मेरे पीछे खड़े थे, इतना करीब कि जैसे ही मैं पलटी
ان کے ساتھ جا کے ٹکرائی تھی۔ یکدم ہی میں نے بے ساختہ قدم پیچھے کیے تو پیچھے کوکنگ رینج تھا۔ میرا ہاتھ فری پان کے اندر جا کر لگا جہاں میں کباب فرائی کر رہی تھی۔ گرم گرم تیل میرا ہاتھ لگتی ہی میں چلا اٹھی تھی۔ وہ عربی مالک بھی یکدم پیچھے ہٹا۔ میں نے اپنا ہاتھ دوسرے ہاتھ سے پکڑا اور چلانے لگی۔ وہ کہنے لگا کہ تمہیں کیا ہوا؟ میں نے کہا آپ یہاں کیا کرنے آئے تھے؟ اس بار میرا لہجہ سخت تھا۔ جلن اتنی شدید تھی کہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ ٹپ ٹپ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ اس نے یکدم ہی میرا ہاتھ پکڑ لیا اور دیکھنے لگا۔ میری پوری ہتھیلی سرخ ہو چکی تھی۔ کہنے لگا تمہارا ہاتھ تو بہت زیادہ جل گیا ہے، لاؤ میں تمہیں دوا لگا دیتا ہوں۔ میں نے اس کے ہاتھ سے اپنی کلائی کھینچی۔ میں نے کہا پیچھے ہٹیے، آپ کچن میں کیا کرنے آئے تھے اور میرے پیچھے کیوں کھڑے تھے؟ وہ کہنے لگا مجھے بھوک لگی تھی اس لیے میں نے سوچا دیکھوں کچن میں تم کیا بنا رہی ہو۔ مجھے کیا پتا تھا کہ تم یوں اچل کر اپنا ہاتھ جلا بیٹھو گی۔ اس شخص نے میری کلائی نہیں چھوڑی۔ میرے ہاتھ میں شدید جلن تھی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ کچن سے باہر لے آیا۔ مجھے دوپٹہ اوڑھنے کی بھی فرصت نہیں ملی تھی۔ سب کچھ بہت اچانک سے ہوا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ سیدھا مجھے اپنے کمرے میں ہی لے جائے گا۔ وہ مجھے اپنے کمرے میں لے گیا۔ بڑی بے تکلفی سے اس نے مجھے بیڈ پر بٹھایا اور سائڈ ٹیبل کے دراز سے ایڈ باکس نکالا اور اس میں سے ایک ٹیوب نکالی اور میرے ہاتھ پہ لگانے لگا۔ جیسے ہی وہ میرے ہاتھ پر لگی جلن شدت سے ہوئی تھی۔ میں تو بلبلا اٹھی۔ میں نے ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھڑوانا چاہا لیکن شاید وہ جانتا تھا کہ میں کس تکلیف سے گزر رہی ہوں۔ اپنا ہاتھ بھی چھڑواؤں گی۔ اس نے میری کلائی مضبوطی سے پکڑ رکھی تھی۔ کہنے لگا بس 2 منٹ برداشت کر لو، ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ سن کر میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور ضبط کرنے لگی۔ اچانک سے مجھے لگا جیسے کسی کی تیز نظریں میرے پورے وجود پر سفر کر رہی ہے۔ یکدم ہی میں نے آنکھیں کھولی تو وہ شخص میرے چہرے کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ میں نے تو دوپٹہ نہیں اوڑھ رکھا۔ مجھے بڑی سبکی سی محسوس ہوئی تھی۔ میری آنکھوں سے تکلیف کی وجہ سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے کہا میری جلن ہٹ گئی ہے، میرا ہاتھ چھوڑ دیں۔ لیکن جو بات اس عربی نے مجھ سے کہی میرے ہوش اڑ کر آ گئے تھے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ شخص مجھ سے اس قسم کی بات بھی کر سکتا ہے۔ میں نے بڑی زور سے اپنا ہاتھ کھینچ کے اس کے گرفت سے آزاد کروایا تھا اور پھر اٹھ کر وہاں سے باہر بھاگ گئی۔ میرے دل کی دھڑکن اس وقت بڑی تیزی سے چل رہی تھی۔ میں کچن میں جانے کے بجائے کوارٹر میں آ گئی۔ مجھ پر بدحواسی اس قدر طاری تھی کہ میں اپنی تکلیف کو تو گویا بھول ہی بیٹھی تھی۔ میں تو اس عربی کی بات پر یوں تھی کہ سانس لینا بھی بھول گئی ہوں۔ وہ کیسے مجھ سے اس قسم کی بات کر سکتا تھا؟ گھبراہٹ کے مارے جب مجھے کچھ نہ سوجا تو میں رونے لگی۔ اپنی ماں کے مر جانے پر پھر سے رونے لگی۔ جب تک وہ زندہ تھی بے شک بیمار تھی لیکن میرے لیے تحفظ کا باعث تھی۔ مجھے لگا جیسے میں بالکل تنہا آ گئی۔ میں رو رہی تھی جب میرے کوارٹر کا دروازہ کسی نے کٹکھٹایا۔ میرا تو دل یوں تھا جیسے سینہ شگاف کر کے باہر آ جائے گا۔ میں بے حد گھبرا گئی تھی۔ میں نے بامشکل پوچھا کون ہے تو باہر سے مالکن کی آواز آئی کہ دروازہ کھولو، دروازہ کیوں بند کر رکھا ہے؟ تم نے کوارٹر کا مالکن کا لہجہ بڑا سخت تھا۔ میں نے دروازہ کھولا تو کہنے لگی تمہیں ذرا بھی احساس ہے اپنی لاپرواہی کا؟ کچن سے بدبو اٹھ رہی ہے، کباب جل کر خاک ہو چکے ہیں، چائے پکتے پکتے جل گئی ہے اور تم ہو کہ کوارٹر میں بیٹھی ہو، وہ بھی دروازہ لاک کیے۔ کیا کر رہی تھی تم یہاں پر؟ میں تو بھول ہی گئی تھی کہ کچن میں سارے چولہے ویسے ہی جل رہے تھے۔ میں نے روتے ہوئے اپنا ہاتھ مالکن کے سامنے کر دیا۔ میں نے کہا یہ دیکھیں تو میرا ہاتھ جل گیا۔ یکدم وہ چپ ہو گئی، کہنے لگی کیا ہوا ہے تمہیں؟ میں رونے لگی۔ جلے ہاتھ پر مجھے اتنا رونا نہیں آ رہا تھا جتنا اپنی غربت اور بے بسی پر آ رہا تھا۔ میں تنہا تھی، بے بس تھی، مجبور تھی، اس لیے اس شخص کی اتنی ہمت ہوئی تھی کہ مجھ سے اس قسم کی بہودہ باتیں کر سکے۔ میرا یوں رونے پر مالکن کا غصہ ختم ہوا تھا۔ کہنے لگی اچھا تم چپ کر جاؤ، میں آج بازار سے منگوا لیتی ہوں اور تمہیں بھی ڈرائیور کے ساتھ ڈاکٹر پر بھجواتی ہوں، جلد آرام آ جائے گا تمہارے ہاتھ کو۔ لیکن تمہارے ہاتھ جلا کیسے؟ اب میں اسے کیا بتاتی کہ اس کا شوہر کس قسم کا ہے؟ وہ تو مجھے برا بلا کہتی ہے، مجھ پر الزام لگا کہ مجھے دھکے دے کر نکال دیتی۔ میں کہاں جاتی؟ بہرحال کانا ہوٹل سے آیا تھا اور مالکا نے مجھے ڈرائیور کے ساتھ ڈاکٹر پر بھی بھجوا دیا تھا۔ میں گھر آ کر کھانا کھا کر سو گئی۔ چند ہی دن میں میرا ہاتھ کافی بہتر ہو گیا تھا۔ میری مالکن بہت اچھی تھی
लेकिन उसका शौहर मुझे उससे खौफ महसूस आने लगा था। एक बार मालकिन किसी से फोन पर बात कर रही थी कि यकदम उनके चेहरे की रंगत बदली थी। वो कहने लगी, क्या हुआ है? उसे मैं इस वक्त उसके लिए फ्रेश जूस बना कर लाई थी। मैंने सामने टेबल पर रख दिया, लेकिन उन्होंने जूस पीने के बजाय पीछे कर दिया। मुझसे कहने लगी कि मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया है, मैं हॉस्टल जा रही हूँ, हो सकता है कि मैं रात वहीं रुक जाऊं। तुम ऐसा करना कि मेरा शौहर आए तो उसे खाना दे देना। फिर कहने लगी, रात 2 बजे वो ब्लैक कॉफ़ी पीता है। वैसे तो उस टाइम में बना देती हूँ, लेकिन मैं शायद ना आऊँ, तो तुम उसे 2 बजे ब्लैक कॉफ़ी देकर ही अपने कमरे में जाना। ये ना हो कि तुम लापरवाही से सो जाओ। ये सुनकर मुझे बेचैनी सी होने लगी थी। रात 2 बजे उस शख्स को उसके कमरे में ब्लैक कॉफ़ी देने के लिए तैयार ना थी। बहरहाल मैं चुप हो गई। सुबह तो फिर भी मुलाजमीन घर पर होते थे जो कि घर के काम काज करते थे, लेकिन रात के वक्त यहाँ तो मैं होती थी या फिर चौकीदार, जो पूरी रात मेन गेट पर ही ड्यूटी देता था। घर के अंदर मालकिन और मालिक के अलावा सिर्फ मैं थी। मेरा काम खिलाने पिलाने का था, इसलिए रात देर तक मुझे ड्यूटी देनी पड़ती थी। वो अरबी मालिक जानबूझकर खाने के वक्त खाना नहीं खाता था। कहता था, मुझे अभी भूख नहीं है, मैं थोड़ा लेट खाऊंगा। मालकिन खाना अपने वक्त पर खाती थी और 10 बजे सोने के लिए अपने कमरे में चली जाती थी। वो शख्स जानबूझ के मालकिन के कमरे में जाने का इंतजार करता था। जब मैं क्वार्टर में जाने के लिए सब कुछ समेट चुकी होती तो कहता कि तुम्हें मैं नजर नहीं आता, चलो मेरे लिए खाना गर्म करके लगाओ। मुझे इस शख्स की इस किस्म की हरकतों पर बहुत गुस्सा आता था। मैं खाना गर्म करके लगा देती। जैसे ही वो वापस पलटने लगती तो कहता, प्लेट में डालो। क्या अब मुझे ये दोबारा सिखाना पड़ेगा तुम्हें? तुम्हारी बेगम साहिबा ने बताया नहीं था कि खाना प्लेट में भी तुम ही डालोगी, ये तुम्हारी ड्यूटी है। वो बड़ी सख्त लहजे में मुझसे बात करता। मैं जानती थी कि वो ये सब क्यों कर रहा है। जैसे मैं उसकी प्लेट में खाना डालने लगती तो वो मेरा हाथ पकड़ लेता था। कहता था, बस इतना ही खाऊंगा। शायद वो बहाने ढूंढता था मेरे करीब आने के लिए, मुझे छूने के लिए। मैं इसकी इस किस्म की हरकत से आजिज आ चुकी थी, इसलिए रात 2 बजे की कॉफी का सोच सोच कर मेरा दिल बेचैन होने जा रहा था। अरबी मालिक शाम ही घर आ गया था। मुझसे पूछने लगा कि तुम्हारी बेगम साहिबा कहाँ है? मैंने कहा, उनकी भाई का एक्सीडेंट हो गया है, हॉस्टल गई है। ये सुनकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी। ये देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई थी। उसे तो परेशान होना चाहिए था, बल्कि असूलन उसे भी इस साले की खैरियत पूछने के लिए हॉस्टल जाना चाहिए था। लेकिन वो तो यूं सोफे पर दराज हुआ कि जैसे बहुत बड़ी मुसीबत उसके सर से टल गई हो। कहने लगा, चलो अच्छा है, कुछ पल सुकून की गुजारने को मिलेंगे। फिर मुझे कहने लगा, चाय बनाओ मेरे लिए, और ऐसा करो इसके साथ कुछ फ्राई भी कर देना, और चाय इस बार मेरे कमरे में लेकर आना, तुमसे कुछ बात भी करनी है। बड़े मैनी अंदाज में ये कहकर वो अपने कमरे में चला गया। मेरा दिल धक सिरा गया था कि कहीं वो मुझसे वही फजूल बातें ना करे जैसे कि पहले कर रहा था। मैंने चाय बनाई, कबाब तले, थोड़ी फ्रेश फ्राई की और पूरी ट्राली जिसको इसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक देने लगी। जैसे ही वो दरवाजा खोलेगा मैं बाहर से उसे पकड़ा दूंगी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि कमरा खुला है। कहने लगा, अंदर आ जाओ। मैंने बामुश्किल एक हाथ से ट्राली को संभाला और दूसरे हाथ से दरवाजा खोला। वो सामने बेड पर दराज था और उस वक्त अपना नाइट सूट पहने हुए था। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। मैंने ट्राली उसके सामने रखी और फौरन से पलट गई। उससे पहले कि मैं कमरे के दरवाजे की जानिब जाती, उसने मेरी कलाई को बड़ी जोर से पकड़ा था। यकदम ही मुझे अपने कदम रुकने पड़े। फिर वो खड़ा हो गया। कहने लगा, किस बात की अकड़ है तुम में? तुम हो क्या चीज? मैंने कहा, मेरा हाथ छोड़ें। वो कहने लगा, पहले मेरी बात का जवाब दो। मैं तुम्हारा हाथ छोड़ दूंगा, और आज तो तुम्हारी बेगम साहिबा की घर पर नहीं है जो तुम्हें बचा सके। वो कमीनगी से ये कहकर मुस्कुराया था। मैंने कहा, मेरा हाथ छोड़े वरना मैं शोर मचा दूंगी। कहने लगा, अच्छा ठीक है, मचाओ शोर। मैं ये कहकर उसने मेरे मुंह पर हाथ रखा था। फिर मुझे अपने कमरे से बाहर ले गया और ऊपर का जीना जबरदस्ती मुझे चढ़ाने लगा। मैं उस वक्त मुकम्मल उसके गिरफ्त में थी और उसने मेरे मुंह पर हाथ रखा था। वो मुझे ऊपर के पोर्शन में ले गया। वहां पर एक कमरे में जा चुका था। उसने कमरे का दरवाजा बंद किया और मैं रोई जा रही थी। वो शख्स हंस रहा था। कहने लगा, तुम्हें शराफत की जबान समझ में नहीं आती, इसलिए मजबूरन मुझे ये सब करना पड़ा।
میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اس شخص کا قتل کر دوں یا خود کو ختم کر لوں۔ جانے غریب کی لڑکی کو یہ امیر لوگ کیوں اپنی جاگیر سمجھ کر اس کی عزت پامال کرنے سے پہلے ایک منٹ یہ نہیں سوچتے کہ وہ لڑکی برباد ہو جائے گی۔ اس نے اپنی جیب سے بہت سارے درم نکالے اور میرے منہ پر پھینکے اور کہنے لگا یہ تمہارے منہ بند رکھنے کی قیمت ہے۔ کہنے لگا کہ اپنی زبان مت کھولنا، مالا مال کر دوں گا تمہیں۔ میں نے وہ سارے پیسے اٹھائے اور اس کی محبت میں نے کہا اپنے پاس رکھو اور میں مالکن کو ضرور بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر میں جیسے ہی بیڈ سے اٹھی تھی اس نے مجھے زور سے بازو سے پکڑ کر کہنے لگا اگر اس عورت کے سامنے تم نے کچھ بھی کہا تو یاد رکھنا تم پر جھوٹا الزام لگا دوں گا اور گھر سے باہر نکلوا دوں گا۔ وہ میری بات پر بھروسہ کرے گی، تم پر نہیں۔ یہ کہہ کر وہ شخص میں کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں نے اپنے آنسو پوچھے، پیسے وہی رہنے دیے اور سیدھی اپنے کوارٹر میں گئی۔ اتنے کپڑے اٹھائے اور گھر سے باہر جانے کے لیے چوکیدار سے کہنے لگے۔ وہ مجھے روتا دیکھ کر کہنے لگا جب تک بیگم صاحبہ نہیں آتی میں تمہیں یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ میں نے کہا کہ مجھے یہاں کام نہیں کرنا، میں جا رہی ہوں۔ میں اپنا سب کچھ کھو چکی تھی۔ میں اس شخص کی اب شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی تھی جس نے مجھے برباد کر کے رکھ دیا تھا، لیکن وہ چوکیدار نہیں مانا۔ اس نے انٹرکام سے اندر عربی مالک سے کہہ دیا کہ یہ لڑکی گھر سے بھاگ رہی ہے اور جانے کیا کہہ رہی ہے۔ کچھ دیر بعد ہی مالک وہاں پر مجھے بڑی غصیلی نظروں سے دیکھنے لگا، لیکن اب کسی چیز کی کوئی پرواہ نہ کی تھی۔ میں نے کہا مجھے یہاں نوکری نہیں کرنی، میں جانا چاہتی۔ اس نے چوکیدار سے کہا اس کا سامان چیک کرے، یہ جو اتنی جلدی جا رہی ہے یقیناً چوری کیا ہوگا۔ میں چور تو ہرگز نہ تھی، مجھے اس لیے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اس چوکیدار نے جیسے ہی میرا سامان دیکھا تو اس میں سونے کا ایک لاکٹ اور چین نکلی۔ اسے دیکھ کر میں بھی حیران ہو گئی تھی کیونکہ میں نے وہ چوری نہیں کیا تھا، وہ مالکن کی تھی۔ یہ دیکھ کر مالک کہنے لگا کروں پولیس کو فون، اس لڑکی کو میں پولیس کے حوالے کرتا ہوں۔ یہ سن کر میری جان پر بنی تھی۔ جس اذیت سے میں کچھ دیر پہلے گزری تھی، پولیس والے بھی میرے ساتھ وہی کھیل کھیل کر مجھے برباد کر دیتے ہیں اور نہ جانے میں دبئی کی جیل میں کب تک پڑی رہتی۔ مجبوراً مجھے اس شخص کے سامنے ہار مارنی پڑی۔ میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا میں کوئی چوری نہیں کی۔ اس شخص کمینگی سے مسکرایا، کہنے لگا ٹھیک ہے میں تمہاری اس بات کو یہیں ختم کر دیتا ہوں، لیکن جیسے تم کام کرتی رہی ہو یہاں سے جانے کی بات مت کرنا۔ پھر اس نے چوکیدار کو نہ جانے کیا اشارہ کیا کہ چوکیدار مسکرانے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ ان دونوں کا آپس کے رچا ہوا کوئی ڈرامہ تھا، لیکن میں بے بسی سے اس لیے اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ کر رونے لگی۔ 1 مہینے میں وہ مالک کئی بار میرے ساتھ آ کر زبردستی گناہ کر چکا تھا۔ میری طبیعت کچھ دنوں سے ٹھیک نہیں تھی، بار بار چکرانے لگتے تھے۔ ایک بار میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ مالکن نے ڈرائیور کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس بھیج دیا۔ جو خبر ڈاکٹر سے ملی سن کے میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں حاملہ ہو چکی تھی، لیکن یہ بات میں نے کسی کو نہیں بتائی۔ واپس گھر جانے کے بجائے اس ہاسٹل کے دروازے سے باہر نکل کر دبئی کی دارالامان میں چلی گئی۔ 9 ماہ کا عرصہ میں نے وہیں گزارا۔ میرے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا اور میں سوچ چکی تھی کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ میں اس بچے کو لے کر سیدھا اس شخص کے آفس میں چلی گئی۔ وہ شخص اس وقت کسی سے میٹنگ کر رہا تھا۔ میں اس شخص کے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں اس وقت 3-4 مرد اور بھی موجود تھے، شاید میٹنگ کر رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر تو وہ عربی یکدم کڑا ہو گیا تھا، کہنے لگا تم یہاں پر کیا کرنے آئی ہو؟ اس نے سخت لہجے میں کہا۔ میں نے کہا مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ اگر تم تمہاری عزت کا جنازہ سب کے سامنے نہیں نکالنا چاہتے تو باہر بھیجو ان مردوں کو، پھر میں تمہیں بتاتی ہوں کہ میں یہاں کیوں آئی ہوں۔ اس شخص کی رنگت نہ جانے کیوں اڑنے لگی تھی، اس لیے اس نے مردوں کو بلا کے وہ کل میٹنگ کرے گا، وہ لوگ جا سکتے ہیں۔ وہ لوگ بھی بڑی شک بری نظروں سے اس عربی کو دیکھتے ہوئے باہر نکل گئے۔ آفس کا دروازہ میں نے خود بند کیا۔ کہنے لگا تمہاری ہمت کیسی ہوئی یہاں پر آنے کی، اور تم کیا بکواس کر رہی تھی؟ میں نے کہا اس بچے کو دیکھ رہے ہو، یہ تمہارے گناہ کا نتیجہ ہے۔ یہ سننا تھا کہ وہ کئی قدم مجھ سے پیچھے ہٹا تھا۔ کہنے لگا جھوٹ بول رہی ہو۔ میں نے کہا میرے پاس اس بات کا ثبوت ہے، ابھی اس کا DNA ٹیسٹ کرو تو ثابت ہو جائے گا کہ اس کا باپ کون ہے، اور پھر تو جا کے تمہارے خلاف کیس کر دوں گی۔ دبئی کے قانون کے مطابق تم اس پر انکار نہیں کر سکتے، تمہاری بدکاری میں سب کے سامنے ثابت کر سکتی ہے۔
वो बुरी तरह से घबरा गया था कि उन्हें लगा ऐसा मत करो। ये कहकर उसने मुझे अपने बटुए से कई हजार दरम निकाल दिए। मैंने कहा उसे अपने पास रखो, फिलहाल तो 5 लाख का चेक बना कर दो और इसके बाद मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुम्हें क्या मेरे नाम करना है। मैंने जिस बेबसी से ये वक्त काटा था, आज वही बेबसी उस शख्स के चेहरे पर मुझे नजर आ रही थी। उसने जल्दी जल्दी 5 लाख का चेक काट दिया, क्योंकि दुबई के कानून के मुताबिक अगर उसकी बदकारी साबित हो जाती तो उसे बहुत कुछ मेरे नाम करना पड़ता और अपने बच्चे के नाम कराना पड़ता और उसे सजा अलग होती और जग रसवाई अलग। पैसों से मैंने एक घर किराए पर लिया। अब जब मुझे पैसों की जरूरत होती, मैं उस अरबी को कहती कि मुझे पैसे का चेक मेरे घर पर दे कर जाए, जिससे मैं उसके बच्चे की कफालत करूं। वो पैसे मुझे खुद देने आता। मेरा बच्चा 1 साल का हो गया था। एक बार वो शख्स आया तो मैं इस वक्त नहा रही थी। दरवाजा मुलाजमा ने खोला। वो अंदर दाखिल हो गया। जब मैं नहाकर बाहर निकली तो उसकी गोद में अपने बच्चे को देखकर परेशान हो गई। वो इससे प्यार कर रहा था। मैं जल्दी से उसके पास गई और बच्चा छीन लिया, अपने साथ लगाया। मैंने कहा, खबरदार जो तुमने उसे हाथ लगाया था। वो कहने लगा, ये मेरा बच्चा है, मैं तुमसे निकाह कर लेता हूँ। बेशक मैंने तुम्हारे साथ जो कुछ किया सिर्फ गुनाह की नीयत से किया था, लेकिन मैं कई सालों से औलाद के लिए तरस रहा हूँ। इस बच्चे को देखकर मैं न जाने क्यों बेचैन सा रहने लगा हूँ, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। ऐन इसी वक्त मेरे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो मालकिन को देखकर मेरे और उस अरबी मालिक के होश उड़ गए। वो कहने लगा, मुझे पहले ही शक था कि तुम जरूर किसी औरत के चक्कर में हो गई, पर ये नहीं जानती थी कि तुम मुलाजमा के साथ ये सब करोगे। मैंने मालकिन को सारी बात बता दी। मालकिन ने इस बच्चे को देखा तो कहने लगी कि मैं तुम्हारी पूरी इज्जत दिलाऊंगी, तू मेरे शोहर से निकाह कर लो और तुम्हारे बच्चे को भी अच्छा मुस्तकबिल मिल जाएगा। मैं इस अरबी के साथ कोई भी ताल्लुक कायम नहीं करना चाहती थी, लेकिन निकाह इसलिए कर लिया कभी मेरा बेटा इज्जत की जिंदगी गुजार सके। तो प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।